آپ की बेहतरीन दोस्त आपकी सेहत है। अगर ये साथ छोड़ दे तो आप हर रिश्ते के लिए बोझ बन जाते हो। इंसान उन चीजों से कम बीमार होता है जिन्हें वो खाता है, बल्कि उन चीजों से ज्यादा बीमार होता है जो उसे अंदर ही अंदर खाती हैं। जो इंसान एक सांस में पानी पीने का आदी हो तो जान ले कि वो जल्दबाज होता है। जो लोग रात को जराबें पहनकर सोते हैं उनकी उम्र कम होने लगती है। हमेशा पानी पीते वक्त पानी को देखकर पिया करो, नजर तेज होने लगेगी। जो लोग सिर्फ एक बार ही बात को सुनना पसंद करते हैं, दरअसल वो जिंदगी से तंग होते हैं। जिस इंसान को बहुत ज्यादा गुस्सा आने लगे तो जान लें कि उसको अंदर से कोई खौफ या बीमारी खा रही है। अगर आंखें बार बार फुड़कें तो जान लो तुम्हारे हिसाब परेशान हैं। अगर पंडलियों में दर्द रहे तो समझ लो कि तुम्हारी नसों में खून जम रहा है। अगर सीने में जकड़न हो तो जान लो कि तुम्हारा दिल सही तरह खून पंप नहीं कर रहा। अगर बगैर किसी वजह के वजन घटने लगे तो समझ जाओ कि तुम्हारा मेटाबॉलिज्म खराब हो गया है। अगर हर वक्त थकावट रहने लगे तो जान लो कि तुम्हारे खून में हीमोग्लोबिन की कमी है। अगर जल्द पर सफेद दाने धब्बे पड़ने लगे तो समझो कि तुम्हारे जिस्म में विटामिन डी की कमी है। अगर खांसी रात को बढ़ जाए तो जान लो कि तुम्हारे फेफड़ों में बलगम जमा है। अगर कमर के नीचे दर्द हो तो समझो कि तुम्हारी रीढ़ की हड्डी में कोई मसला है। अगर हाथ पांव सुनने लगे तो जान लो कि तुम्हारा खून गाढ़ा हो रहा है। अगर पेशाब की बदबू तेज होने लगे तो समझ लो तुम्हारे जिस्म में कोई इन्फेक्शन है। अगर पेट फूला रहे तो जान लो कि तुम्हारी आंतें गैस से भरी हुई हैं। अगर आंखों के सामने तारे नजर आए तो जान लो कि तुम्हारा ब्लड प्रेशर गिर रहा है। अगर सूंघने की ताकत कम हो तो जान लो कि तुम्हारे दिमाग की नसें कमजोर हैं। अगर होंठों के किनारे फटने लगे तो समझ लो कि तुम्हारे जिस्म में आयरन की कमी है। साइकोलॉजी कहती है कि जो शख्स हर वक्त उंगलियों का कड़ाके निकालता है वो अपनी जिंदगी में बहुत मायूस होता है। अगर कान बजने लगे तो जान लो तुम्हारा ब्लड प्रेशर बढ़ रहा है। नाक की नोक पर अगर दाने निकल आए तो समझ लेना कि तुम्हारा हार्मोनी तवाज़ुन खराब हो चुका है। अगर रात को पैरों में जलन होने लगे तो समझ लो कि तुम्हारा ब्लड सर्कुलेशन कमजोर हो गया है। अगर पट्ठों में अकड़न रहे तो समझो कि तुम्हारे जिस्म में पोटाशियम की कमी है। अगर हाथों की हथेलियां सुर्ख हो जाएं तो जान लो कि तुम्हारा जिगर गर्म हो चुका है। अगर सुबह उठते ही चक्कर आए तो समझ लो कि तुम्हारा ब्लड सर्कुलेशन कम हो रहा है। अगर याददाश्त कमजोर हो तो जान लो कि तुम्हारा दिमाग सही काम गजा नहीं ले रहा। अगर भूख ना लगे तो समझ लो कि तुम्हारा मेटाबॉलिज्म सुस्त हो गया है। अगर जिल्द पर खारिश हो तो जान लो कि तुम्हारा जिगर साफ नहीं है। अगर खाने के बाद थकावट हो तो समझ लो कि तुम्हारा हाजमा सुस्त है। जो लोग रात को बावजू होकर सोते हैं उनको बुरे ख्वाब कभी नहीं आते। अगर पेशाब का रंग गहरा हो तो जान लो कि तुम्हारे जिस्म में पानी की कमी है। अगर हाथों में कपकपी हो तो समझ लो कि तुम्हारे हिसाब कमजोर हैं। अगर सांस फूलने लगे तो जान लो कि तुम्हारे फेफड़े सही काम नहीं कर रहे। अगर जिल्द के जख्म देर से भरें तो समझ लो तुम्हारी कुव्वत मदाफत कमजोर है। अगर नींद ना आए तो जान लो कि तुम्हारा दिमाग किसी परेशानी में है। अगर हाथों में खिंचाव हो तो समझो कि तुम्हारे जिस्म में मैग्नीशियम की कमी है। अगर पेट में गैस बनी रहे तो जान लो कि तुम्हारा खाना सही हजम नहीं हो रहा। अगर एड़ियां फटती रहें तो समझ लो कि तुम्हारे जिस्म में पानी की कमी है।
اگر ناک سے خون آئے تو جان لو کہ تمہارا بلڈ پریشر بہت زیادہ ہو گیا ہے۔ اگر کمر میں اکڑن ہو تو جان لو کہ تمہاری ہڈیاں کیلشیم کی کمی کا شکار ہیں۔ اگر سر میں اکثر درد رہے تو سمجھو کہ تمہارا بلڈ پریشر بڑھ رہا ہے۔ اگر منہ میں مستقل سوجن رہے تو جان لو کہ تمہارا دل کمزور ہو سکتا ہے۔ اگر انگلیاں سن ہو جائیں تو سمجھ لو کہ تمہارا خون گاڑھا ہو رہا ہے۔ اگر آنکھوں کے نیچے ہلکے بن جائے تو جان لو تمہارے گردے تھک چکے ہیں۔ اگر صبح دانت کھٹے لگیں تو سمجھ لو کہ تمہارا جگر کمزور ہو رہا ہے۔ اگر بال تیزی سے گرنے لگے تو سمجھ لو کہ تمہارے جسم میں وٹامنز کی کمی ہے۔ اگر بدن پر روزانہ سوئیاں چبھتی محسوس ہوں تو یہ جادو کی واضح علامت ہے۔ اگر بائیں ہاتھ کا ناخن اچانک سیاہ ہونے لگے تو سمجھ جاؤ کہ موت قریب ہے۔ اگر زبان پر چھالے ہوں تو سمجھ جاؤ کہ تم کمر کی ہڈی کمزور ہو رہی ہے۔ اگر خالی پیٹ ہچکی آئے تو سمجھ جاؤ کہ قبض ہونے والی ہے۔ واش روم میں موبائل کا استعمال ہرگز نہ کریں، اس سے بھولنے کی بیماری لگ سکتی ہے۔ اگر پیشاب کرتے وقت جلن ہو تو جان لو کہ یورک ایسڈ بڑھ گیا ہے۔ اگر ہاتھوں میں پسینہ آئے بغیر نمی ہو تو سمجھ لو کہ تھائرائیڈ خراب ہے۔ اگر ہڈیوں سے کڑاکے کی آواز آئے تو جان لو کہ جوڑوں کی چکناہٹ ختم ہو رہی ہے۔ اگر چہرے پر بلا وجہ بال نکل آئیں تو سمجھ لو کہ ہارمونز میں خرابی ہے۔ اگر ناک کے بال بار بار جھڑنے لگے تو سمجھ لو تمہارے جسم میں زنک کی کمی ہے۔ اگر سوتے ہوئے منہ سے رال بہے تو سمجھ لو کہ تمہارا سانس کا نظام بلاک ہے۔ اگر پیٹ کے بالکل اوپر درد ہو تو جان لو کہ معدہ تذابیت کا شکار ہے۔ اگر کھانے کا ذائقہ بیکار لگے تو سمجھ لو منہ میں بیکٹیریا بڑھ گئے ہیں۔ اگر ناخن نیلے ہو جائیں تو جان لو کہ تمہارے خون میں آکسیجن کی کمی ہے۔ اگر سر کے ایک طرف درد ہو تو جان لو کہ دماغی شریانیں سکڑ چکی ہیں۔ اگر زیادہ پسینہ آئے تو جان لو کہ جگر میں گرمی کی شکایت پیدا ہو گئی ہے۔ کھانے کے فوراً بعد سونا عقل کو کمزور کرتا ہے اور جنون پیدا کرتا ہے۔ گھر کا کچرا رات کو گھر میں نہ رکھو کیونکہ شیطان کچرے میں سکونت اختیار کرتا ہے۔ برتنوں کو رات کو کھلا نہ چھوڑو کیونکہ شیطان ان میں تھوکتا ہے اور جو چیز ان میں ہو اس میں سے جتنا چاہے نکال لیتا ہے۔ منہ دھونے کے بعد کپڑے سے نہ پونچھو ورنہ بھولنے کی بیماری لگ جاتی ہے۔ بوڑھے کی مخلص رائے جوان کی طاقت سے بہتر ہوتی ہے۔ زیادہ سوچنا انسان کو ختم کر دیتا ہے، دعا کرو اور معاملہ اللہ پر چھوڑ دو۔ جو شخص صبح جلدی اٹھتا ہے اس کا جسمانی نظام ہمیشہ متوازن رہتا ہے۔ روزانہ نہار منہ نیم گرم پانی پینا جگر کو صاف کرتا ہے۔ رات کو سونے سے پہلے معاف کرنا دل کو ہلکا کرتا ہے۔ 3 کھجوریں روز کھانا کمزوری سے نجات دلاتا ہے۔ جو شخص دن کا آغاز تلاوت سے کرتا ہے وہ جسمانی اور روحانی دونوں طرح سے تر و تازہ رہتا ہے۔ ہر روز سجدہ کرنا جسمانی تناؤ کو ختم کرتا ہے۔ کھانے کے دوران بات کرنا ہاضمے کو سست کرتا ہے۔ صبح کی دھوپ میں بیٹھنا وٹامن ڈی کا بہترین ذریعہ ہے۔ سادہ پانی بیماریوں کا سب سے بڑا علاج ہے۔ نیند کی کمی ذہنی دباؤ کو جنم دیتی ہے۔ زیادہ خاموشی دماغ کے سکون کی علامت ہے۔ روزانہ ہنسی زندگی کی سانسوں میں اضافہ کرتی ہے۔ ہر وقت موبائل دیکھنا دماغی تھکن کی نشانی ہے۔ مصروف رہنا بیماری سے بڑی حفاظت ہے۔ گرم دودھ میں ہلدی ملا کر پینا جسم کو زہریلے مادوں سے صاف کرتا ہے۔ روزانہ ایک سیب کھانا ڈاکٹر سے دور رکھتا ہے۔ پرہیز علاج سے بہتر ہے۔
صبح نہار منہ ایک گلاس گرم لیموں پانی ڈال کر پینا میٹابولزم کو فعال کرتا ہے۔ وضو کرنا چہرے پر نور اور دماغ میں سکون پیدا کرتا ہے۔